बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द खलत मिन क़ब्लिहिर रुसूल अफ़ा इम्मा औ क़ुतिलन क़लबतुम अला अक़ाबिकुम वमन यन्क़लिब अला अक़ीबैहि फ़लन यज़ुर्रल्लाह शैआ वसयजज़िल्लाहु शाकिरीन। वमा कान लिनफ़्सिन अन तमूत इल्ला बिइज़्निल्लाहि किताबम मुअज्जला वमन युरिद सवाबद दुनिया नुअतिहि मिन्हा वमन युरिद सवाबल आखिरति नुअतिहि मिन्हा वसनजज़िश शाकिरीन। वकअय्यिम मिन नबिय्यिन क़ातल मअहू रिब्बियून कसीर फमा वहनू लिमा असाबहुम फी सबीलिल्लाहि वमा ज़अफ़ू वमस्तकान वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन। वमा कान क़ौलुहुम इल्ला अन क़ालू रब्बना इग़फ़िर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना फ़ी अमरिना वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। फ़आताहुमुल्लाहु सवाबद दुनिया व हुस्न सवाबिल आखिरह वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। और मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रसूल ही तो हैं, उनसे पहले बहुत से रसूल गुजर चुके हैं। भला अगर उनका इंतकाल हो जाए या उन्हें कत्ल कर दिया जाए तो क्या तुम उल्टे पांव फिर जाओगे, यानी इस्लाम से फिर कुफ्र की तरफ लौट जाओगे? और जो कोई उल्टे पांव फिरेगा वह अल्लाह को हरगिज़ कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, और जो शुक्रगुजार बंदे हैं अल्लाह उनको सवाब देगा। और यह किसी भी शख्स के इख्तियार में नहीं है कि उसे अल्लाह के हुक्म के बगैर मौत आ जाए, जिसका एक मुकर्रर वक्त पर आना लिखा हुआ है। और जो शख्स दुनिया का बदला चाहेगा हम उसे उसका हिस्सा दे देंगे, और जो आखिरत का सवाब चाहेगा हम उसे उसका हिस्सा अता कर देंगे।
اور جو لوگ شکر گزار ہیں ان کو ہم جلدی ہی ان کا اجر عطا کریں گے۔ اور کتنے سارے پیغمبر ہیں جن کے ساتھ مل کر بہت سے اللہ والوں نے جنگ کی، جس سے انہیں اللہ کے راستے میں جو تکلیفیں پہنچی ان کی وجہ سے نہ تو انہوں نے ہمت ہاری اور نہ ہی وہ کمزور پڑے اور نہ انہوں نے اپنے آپ کو جھکایا۔ اللہ ایسے ثابت قدم یعنی کہ حق پر جمے رہنے والوں سے بہت محبت کرتا ہے، جن کے منہ سے جو بات نکلی وہ اس کے سوا نہیں تھی کہ وہ کہہ رہے تھے ہمارے پروردگار ہمارے گناہوں کو بھی اور ہم سے اپنے کاموں میں جو زیادتی ہوئی ہو اس کو بھی معاف فرما دے، ہمیں ثابت قدمی بخش دے اور کافر لوگوں کے مقابلے میں ہمیں فتح عطا فرما دے۔ چنانچہ کہ اللہ نے انہیں دنیا کا انعام بھی دیا اور آخرت کا بہترین ثواب بھی، اور اللہ ایسے نیک لوگوں سے محبت کرتا ہے۔ اگر آپ کو یہ میرا ویڈیو اچھا لگا تو آپ اسے لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔